आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई वो कैसा अमल है जो सूरतुल कौसर का है और सूरह कुरैश का वजीफा है। अगर आप मेरे बताए गए तरीक़े कार के मुताबिक इसको पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला आप पर मेहरबान होते हैं और आपको इंशाल्लाह दौलत अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा अता फरमाते हैं। चाहे आप पूरी दुनिया में बांट देते हैं तब भी वो दौलत ख़त्म नहीं होती। ये ऐसा बरकत का अमल है, ख़ास अमल है। इंशाल्लाह आपने वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनना है। इंशाअल्लाह ताला चंद हदीस मुबारका इसके हवाले से मैं आपसे जिक्र करूंगी कि किस तरह इंसान को अपनी ज़िंदगी गुजार कर अल्लाह से मांगना चाहिए और किस तरह से अल्लाह ताला बरकत जो है वो नाजिल फरमाते हैं और अल्लाह ताला को कौन सा अमल पसंद है कि जिससे अल्लाह ताला फ़ौरन राज़ी होते हैं और आपके किए गए अमाल पर आपको फ़ौरन से सिला मिलना शुरू हो जाता है। आप वज़ाइफ करते हैं लेकिन फिर भी असर नहीं होता। क्यों नहीं होता? इंशाअल्लाह ताला वो हदीस मुबारका मैं आपसे जिक्र करूंगी। आपने वीडियो को एंड तक ज़रूर सुनना है। उससे पहले मैं गुजारिश करूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो है नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद नकल करते हैं कि जो शख्स अपने ऊपर सवाल का दरवाजा खोलता है, लोगों से मांगता फिरता है, तो फिर अल्लाह ताला इस पर फकर का दरवाजा खोल देते हैं। फिर वो सारी जिंदगी मांगता है, लेकिन जो बचता है, जो अल्लाह से मांगता है, अल्लाह की तरफ मुतवज्जो होता है, परेशानी आती है तभी अल्लाह की तरफ मुतवज्जो होता है तो अल्लाह ताला इसको बचा लेते हैं। गीना चाहता है तो अल्लाह ताला इसको गनी कर देते हैं। कहते हैं कि कोई शख्स रस्सी लेकर वादी की तरफ निकल जाए और लकड़ियां लाकर बाजार में उसको एक मुद खजूर के एवज बेच दे तो इससे कहीं बेहतर है कि वो लोगों से मांगता फिरे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तमाम अंबिया कराम ने कस्बे माश के जरिए अल्लाह से मांगा है। यानी हम आजकल ये सोचते हैं कि अल्लाह ताला हमें क्यों नहीं देते, हमें देने पर कादिर हैं अल्लाह ताला। अल्लाह ताला हमें दे सकते हैं। जो भी हम अमाल करते हैं, जो भी हम अल्लाह ताला के आगे गिड़गिड़ा कर रो कर अल्लाह से मांगते हैं तो अल्लाह ताला बेशक हमें देने पर कादिर है, लेकिन अल्लाह ताला इस चीज़ को महबूब रखते हैं कि हम कमाएं और फिर अल्लाह से मांगें। देखें हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम कितनी बड़ी बादशाहत के मालिक थे। वो चाहते तो कुछ भी करते, लेकिन अल्लाह ताला ने उनके लिए भी इस चीज़ को महबूब रखा। कहते हैं दाऊद अलैहिस्सलाम अजनबी बनकर शहर में निकलते थे, लोगों से पूछते थे कि दाऊद कैसा इंसान है, ताकि मैं पूछूं, राय लोगों के बारे में पूछ सकूं कि लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं। तो एक दिन हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम इंसान की शक्ल में बाजार में थे तो आपने इनसे हस्बे मामूल पूछा है, नौजवान तू दाऊद अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक क्या कहता है? वो बोले आदमी तो बहुत अच्छा है मगर इनमें एक आदत है। पूछा क्या? कहा कि मुसलमानों के बैतुल माल से खाता है। हालांकि अल्लाह ताला के यहाँ इस शख्स से बढ़कर कोई महबूब नहीं जो अपने हाथ की मुशक्कत से खाता हो। आप रोते हुए मेहराब में आए, गिड़गिड़ा कर दुआ करने लगे, अल्लाह मुझे काम सिखा दे कि मैं अपने हाथ से किया करूं, मुसलमानों के बैतुल माल से मुस्तगनी हो जाऊं। तो अल्लाह ताला ने आपको जरा बनाने का अमल सिखाया, लोहे को आपके हाथ में मोम की तरह कर दिया, जैसे गुंदा हुआ आटा नरम होता है ऐसा कर दिया। आप फिर उससे जरा बनाते और अमूर से, जब आप अमूर मुमलिकत से फारिग होते तो घर की जरूरियात से फारिग होते तो आप जरा बनाते, इसे बेचकर अपने अहल वयाल के लिए बसर औकात करते। तो अल्लाह ताला को पसंद है जब आप गिड़गिड़ा कर रो कर अल्लाह से मांगते हैं, अल्लाह ताला से कहते हैं कि मेरे पाक परवरदिगार मुझे अता फरमा, तो अल्लाह ताला असबाब रिज़्क़ को आपकी तरफ मुतवज्जे कर देते हैं। इसी तरह से जिस तरह अल्लाह ताला ने लोहे को नरम फरमा दिया, लोहे जैसी सख्त चीज कोई नहीं, लेकिन अल्लाह ने उसको नरम फरमाया क्योंकि आपने अल्लाह से तलब किया। तो इसी तरह जब कोई इंसान अल्लाह से तलब करता है, चाहे वो अमाल के जरिया हो, वज़ाइफ के जरिया हो, तो अल्लाह ताला फौरन से उसके लिए उस चीज को, असबाब रिज़्क़ को उसकी तरफ मुतवज्जे करते हैं। देखिए अल्लाह ताला देने पर कादिर है। अल्लाह ताला किसी को बगैर मुशक्कत के भी अता कर सकते हैं, लेकिन इसके पीछे एक वजह है। हज़रत शकीक बिन इब्राहिम रहमतुल्लाह अलैह आयत कुरानी वलो बसतल्लाहु रिज़्क़ा लिइबादिही लबगौ फिल अर्द की इसकी तफसीर करते हैं कि अगर अल्लाह अपने बंदों को कसब के बगैर भी अल्लाह ताला रिस्क अता फरमा सकते थे, लेकिन क्यों नहीं फरमाया कि अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं कि ये फुर्सत पाकर, यानी इनको कोई काम ना होता तो ये आपस में फसादों में ही लगे रहते, प्रोपोगेंडो में ही लगे रहते। आप देखते हैं कि ज्यादातर जो माजरत के साथ जो ज्यादातर जो फसादात हैं, जो प्रोपोगेंडे हैं, वो घर में बैठी हुई फारिग औरतें करती हैं, मर्दों के पास तो इतना टाइम नहीं होता है।
تو اللہ تعالیٰ نے اس وجہ سے مردوں کو ہم مشغول کیا ہے کسب کی طرف، تو اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے. بے شک انسان کا جو مال ہے اس کے لیے بھلائی ہے، اس کا جو کسب معاش ہے اس کے لیے بھلائی ہے. اللہ تعالیٰ اس کو عزت نفس بھی عطا فرماتے ہیں. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد نقل کرتے ہیں کہ جو شخص پودا لگائے یا کھیتی بوئے جس سے کوئی انسان کھائے، اور یا کوئی جانور یا کوئی پرندہ، یہ سب اس کے لیے صدقہ جاریہ بن جاتا ہے. انسان ایسا نہیں سمجھے، بے شک آپ کوئی معمولی سا کام کا فائدہ تو آپ اٹھا رہے ہیں، لیکن اگر کوئی اور بھی اس سے فائدہ اٹھا رہا ہے تو وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جاتا ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد نقل کرتے ہیں کہ قیامت قائم ہو جائے اور کسی شخص کے ہاتھ میں ایک پودا ہو جسے وہ اٹھنے سے پہلے زمین میں لگا سکتا ہے، تو وہ اس کو چاہیے کہ وہ لگا کر اٹھے. یہ اتنا اللہ کریم کو جو ہے وہ کسب معاش کی طرف اللہ تعالیٰ نے انسان کے رجحانات حدیث مبارکہ کے ذریعے سے جو ہے وہ لگائے ہیں کہ بے شک انسان جو ہے وہ کسب معاش کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ کبھی عیب چیں نہ بنو کہ لوگوں کے عیب تلاش کرتے پھرو. انسان کو، ہر انسان عیب دار ہے، میں عیب دار ہوں، آپ عیب دار ہیں. صرف اپنے اوپر نظر رکھیں. ہر انسان کا کتاب نامہ اس کے اپنے گلے میں ہے، اس کے اپنے گلے میں ہے. کیوں وہ اپنے کتاب نامے پر غور کیوں نہیں کرتا؟ کیوں لوگوں کے جو ہے وہ اعمالوں کی طرف غور کرتا ہے؟ صرف اپنے اوپر نظر رکھیں کہ میں اللہ والا کیسے بن جاؤں، میں نیک کیسے بن جاؤں، میں اللہ کے آگے کیسے جھکوں، میں کیسے ایسا بنوں کہ اللہ کو پسند آ جاؤں. تو ہم ایسا نہیں کرتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عیب چیں نہ بنو، نہ چاپلوسی کرو، ایک دوسرے کو تانا نہ دو. کوئی جو کرتا ہے کرتا رہے، ہمیں اس سے کیا، ہمیں اپنے اوپر توجہ دینی. اور مردوں کی طرح بیکار نہ پڑے رہو. کسب معاش کے لیے کچھ بھی مشغلہ بناؤ، لیکن حلال رزق کمانے کے لیے ضرور نکلو گھر سے. اسی طرح حضرت جعفر بن محمد اپنے والد سے نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس بازار میں تشریف لے جاتے اور اہل و عیال کے لیے ضروریات کے سامان خرید لاتے. کسی نے عرض کیا، ارشاد فرمایا کہ آپ خود کیوں کرتے ہیں؟ تو مجھے جبرائیل، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے جو شخص اپنے اہل و عیال کے لیے کام کاج کرتا ہے کہ وہ لوگوں کے محتاج نہ رہیں، کہ میرے ہی محتاج ہوں، تو اللہ تعالیٰ اس شخص کو جہاد فی سبیل اللہ کے برابر ثواب عنایت فرماتے ہیں. تو انشاءاللہ یقین کریں کہ آپ آج کا عمل یہ سوچ کر کے اللہ کریم ہم آپ سے رو کر گڑ گڑا کر آپ سے مانگیں گے کہ آپ ہمارے لیے ان اسباب رزق کو متوجہ کریں، اور اس طرح سے مانگیں گے جیسے میں آپ سے بتا رہی ہوں کہ آپ نے 2 رکعت نفل پڑھنے ہیں صلاۃ الحاجت کی نیت سے، کسب معاش کے لیے، دولت کے لیے، اللہ سے آسانیاں طلب کرنے کے لیے. پھر اس کے بعد آپ نے اول و آخر درود شریف پڑھنا ہے، اور پھر 11 مرتبہ سورۃ الکوثر اور سورۃ القریش پڑھنی ہے. پھر اپنے اوپر پھونک مارے، اپنے پورے گھر پر پھونک مارے، جو کاروبار کرتے ہیں اس پر پھونک ماریں، اور اللہ سے دعا کریں کہ میرے پاک پروردگار، بے شک آپ کے لیے میں اسباب رزق بھی، میں آپ کے لیے کسب معاش کر رہا ہوں، میری طرف اسباب رزق کو متوجہ کریں. آپ یقین مانیں کہ آپ کی طرف اس طرح سے رزق کو دوڑ کر آئے گا، آپ کو اللہ اس طرح سے عطا فرمائیں گے دولت کا سمندر کہ آپ کے گھر میں انشاءاللہ دولت ایسے داخل ہوگی، چاہے آپ پیسہ پوری دنیا میں بانٹ دیں تب بھی ختم نہیں ہوگا. یہ ایسا گولڈن وظیفہ ہے، آپ نے ضرور ڈیلی اس وظیفہ کو کرنا ہے بلا ناغہ. انشاءاللہ اللہ کریم آپ پر مہربان ہو. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں، اور اجازت طلب کرنے کے لیے کمنٹ میں اپنا نام لازمی لکھتے ہیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.